तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम रोमियो के ख़त का मुतालिया कर रहे हैं और हम उसके 12वें बाब पर पहुँच चुके हैं और आज हम 9वीं आयत से बाब के आखिर तक मुतालिया करेंगे। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि पिछली किस्त में हमने रोमियो के ख़त के 12वें बाब की पहली से 8वीं आयत तक बात की और हमने जाना कि रोमियो 12वें बाब से रोमियो के ख़त का अमली हिस्सा शुरू होता है। पहले 8 अबवाब तालीमी हिस्सा है और 9वां, 10वां और 11वां बाब तकसीमी हिस्सा कहलाता है, लेकिन 12वें बाब से लेकर ख़त के इख्तिताम तक अमली हिस्सा है। आज के प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम पहली 8 आयात के मुतालिक जानना चाहते हैं जिनका मुतालिया हमने पिछली किस्त में किया था, उसके मुतालिक कुछ बताएं। 1 से 8वीं आयत में उसने हमसे खुदा की बख्शिश के बारे में बात की है। इन आयात में वो हमें बताता है कि खुदा हमसे क्या तवक्को रखता है। ये मुनसफाना मुतालबा है जिसने हमें ये सब तोहफे अता किए और ये 1 से 8वें बाब में बहुत वाज़ेह तौर पर दर्ज है। और फिर हम उसके फजल, हिकमत और इल्म को देखते हैं और उसकी नेमतें लामहदूद हैं। और मेरे ख्याल में उसका हमें ये बताना मंतकी है कि खुदा हमसे दुनिया के मुकाबले एक मुख्तलिफ बर्ताव की तवक्को करता है कि हम उसकी तारीफ करें, उसका हुक्म मानें, खिदमत करें और उसका खौफ रखें। ये एक शानदार बात है, लेकिन इससे भी शानदार बात है कि और वो कहता है, पस है भाइयों मैं खुदा की नेमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ जी। मैं खुदा की रहमतों का वास्ता नहीं देता, यानी कि वो उनके कंधों पर बोझ डालना नहीं चाहता, वो उन पर पाबंदियां आयद नहीं करना चाहता, और वो उनसे खुदा की रहमतों के वसीले इल्तमास करता है कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, और इस जहान के हम शक्ल ना बनो बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ। और मैं यहाँ ये कहूँगा कि ये हमारी बरकत के लिए है। फिर हम तजर्बा करेंगे कि रास्त और खुदा की पसंदीदा कामिल मर्जी क्या है। इसके बाद वो आखिरी हिस्से में बदन को कुर्बानी के तौर पर पेश करने की बात करता है। बाद अज़ां वो नेमतों के ताल्लुक से बात करता है। उसने इसकी शुरुआत चंद एक नेमतों से की जिनके मुतल्लिक हमने पिछली बार जाना, और फिर वो मजीद कहता है। 9वीं आयत से हम पढ़ते हैं कि मोहब्बत बेरिया हो, बदी से नफरत रखो, नेकी से लिपटे रहो, बरादराना मोहब्बत से आपस में एक दूसरे को प्यार करो, इज्जत की रूह से एक दूसरे को बेहतर समझो। हमें मोहब्बत और बरादराना मोहब्बत के ताल्लुक से कुछ बताइए। खुदा मोहब्बत है और खुदा रोशनी है। ये खुदा की फितरत है। खुदा मोहब्बत है, खुदा रोशनी है, और इसलिए रोशनी होते हुए वो कहता है कि बदी से नफरत करो, और मोहब्बत होते हुए वो कहता है कि कामलों से मोहब्बत करो। मोहब्बत बस गुफ्तगू नहीं और ना ही वो एहसास है। और इसके बावजूद कि हम मोहब्बत को बातों और एहसासात से जाहिर करने के हक में हैं, अल्फाज अहम है लेकिन मोहब्बत बढ़कर है। इसलिए बरादराना मोहब्बत से आपस में एक दूसरे को प्यार करो, यानी कि हमें बस मोहब्बत नहीं रखनी बल्कि उसका आपस में बरादराना इजहार भी करना है। और मैं ये कहूँगा कि इसलिए कि ये खुदा के घराने को मुमताज करे क्योंकि खुदा मोहब्बत है। बरादराना मोहब्बत क्या है? ये अच्छा सवाल है। बरादराना मोहब्बत को यूनानी में फेलो कहा जाता है, और मैं ये कहूँगा कि खुदा ने हमसे कामिल और सच्ची मोहब्बत रखी और हमें भी आपस में एक दूसरे से मोहब्बत रखनी है। और पालूस रसूल ने इस बरादराना मोहब्बत के हवाले से खत के हर बाब में एक बार बात जरूर की है, मतलब कि 5000 बार मोहब्बत की बात की। और वो कहता है, चूंकि तुमने हक की ताबेदारी से अपने दिलों को पाक किया है।
جس سے بھائیوں کی بے ریا محبت پیدا ہوئی، اور اس لیے دل و جان سے آپس میں بہت محبت رکھو۔ سو وہ ہمیں محبت میں ریاکاری سے خبردار کرتا ہے کہ آپ کے منہ پر بہترین بات کرتا ہے لیکن آپ کے پیٹھ گھماتے ہی آپ پر وار کرتا ہے، اور یہ برتاؤ سچے مسیح کو زیب نہیں۔ کیا خدا کے فرزندوں کے حلقے کے باہر بھی دنیا میں کسی قسم کی برادرانہ محبت موجود ہے؟ مجھے نہیں لگتا۔ ہو سکتا ہے کہ لوگوں میں آپس میں بہت زیادہ دوستی ہو، لیکن اس درجے کی برادرانہ محبت اور کہیں نہیں ہے۔ کسی نے یہ کہا کہ وہ بھائی جس سے میں پہلے کبھی نہیں ملا، تو جب میں اسے ملتا ہوں تو وہ میرے جسمانی بھائیوں سے میرے زیادہ نزدیک ہے۔ اگر میرا جسمانی بھائی خدا سے پیدا نہیں ہوا اور اس کی زندگی میری مانند نہیں، سو برادرانہ محبت ایک اعلیٰ درجے کی محبت ہے۔ یہ ایسی محبت ہے جو خدا کے گھرانے کی خاصیت ہے۔ سو اس کی مثال آپ کو خدا کے گھرانے کے سوا اور کہیں نہیں ملے گی۔ جی لیکن باقی کی محبتیں جو دنیا میں ہیں جعلی ہیں۔ جی ہاں، ان کی محبت کے پیچھے اور ہی ارادے اور ہی مفاد ہیں، لیکن سرگرم محبت جو کہ پاک دل سے ہوتی ہے، تو وہ پاک دل کہاں سے آئے اگر وہ ہو ہی نہ؟ کیا یہی وجہ ہے کہ نئے عہد نامے میں برادرانہ محبت کا تذکرہ 8 مرتبہ کیا گیا؟ یعنی وہ عدد جو نئی پیدائش یا نئی تحقیق کو ظاہر کرتا ہے؟ یہ 8 مرتبہ آیا ہے، لیکن میں نہیں جانتا اگر ایسا ہے تو یہ ایک خوبصورت عدد ہے کیونکہ یہ ایک نئی پیدائش کا عدد ہے۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید، آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 11ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں، کوشش میں سستی نہ کرو، روحانی جوش میں بھرے رہو، خداوند کی خدمت کرتے رہو۔ کیا آپ اس کی مزید وضاحت کر سکتے ہیں؟ کوشش میں سستی نہ کرو، روحانی جوش میں بھرے رہو، خداوند کی خدمت کرتے رہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ محبت ایک بہت ہی خوبصورت صفت ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ ہمارے خداوند کی صفت ہے۔ تو کسی کو اس کے کام میں محنتی دیکھتا ہے تو وہ بادشاہ کے حضور کھڑا ہوگا، وہ کم قدر لوگوں کی خدمت نہ کرے گا۔ کوشش محنت ہے یا جہاد؟ یہ محبت ہے، جہاد نہیں۔ نہیں۔ صحیح۔ محنت سے مراد اپنا کام جافشانی سے کرنا ہے۔ مثلاً امثال 12 میں ہم یہ پڑھتے ہیں، سست آدمی شکار پکڑ کر کباب نہیں کرتا۔ یہاں 7ویں آیت میں لکھا ہے کہ سست آدمی شکار پکڑ کر کباب نہیں کرتا، مطلب ایک آدمی شکار کو پکڑتا ہے لیکن اسے کباب نہیں کرتا، جو اس کے ہاتھ آتا ہے اس سے فائدہ نہیں اٹھاتا۔ یہ سستی ہے، اور سستی محنت یا کوشش کے برعکس ہے، لیکن انسان کی گرا بہاں دولت محنتی پاتا ہے۔ یہ شاندار بات ہے کہ سچا ایماندار ایک محنتی طالب علم کی مانند ہے یا ایک محنتی ملزم کی مانند، اور یقیناً خدا کی جو سب سے بلند اور بالا ہے اس کی خدمت میں سخت محنتی ہونا پڑتا ہے، اور محنت ایک عظیم صفت ہے جو ہمارے خداوند میں بھی تھی۔ جب ہم مرکز کی انجیل کو پڑھتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ اس کا دن کا معمول کیا تھا۔ وہ جافشانی اور تندی سے کام کرتا ہے، یعنی فلفور۔ یہ ہمارا خداوند ہے، اور کوشش میں سستی نہیں ہے۔ وہ روحانی جوش سے بھرا ہے، اور نہ صرف کہ ہاتھ کام کر رہے ہیں بلکہ دل میں بھی روح کی آگ ہے۔ روحانی جوش سے بھرے رہو، اور پولس کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ جوش سے بھرا تھا، اور جب وہ بات کرتا ہے تو اپنی زندگی انڈیل دیتا ہے۔ وہ عظیم حقائق کو ٹھنڈے دل سے بیان نہیں کرتا تھا، اور اس میں روحانی جوش بھی تھا۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ کوشش میں سستی نہ کرو اور روحانی جوش سے بھرے رہو، اور کہتا ہے خداوند کی خدمت کرتے رہو، عبادت کرتے رہو۔ سو میں کہوں گا کہ ہم ان 2 طریقوں سے خداوند کی خدمت کرتے ہیں۔ کوشش یعنی وہ ہاتھ جو چوکس ہو کر کام کرنے لگا، اور دل جس میں روح کی آگ جل رہی ہے خدا اور روحوں کے لیے۔ بھائی یوسف، ایک غلط تصور کو دہرایا اور پھیلایا گیا کہ فضل کا مطلب ہے آرام سے لیٹ جانا، لیکن یہاں تک کہ ایک نعرہ بھی بلند ہوا، نئے ہو جاؤ اور آرام سے لیٹ جاؤ۔ یعنی چونکہ نجات مجھے اپنی کسی کاوش سے نہیں ملتی بلکہ فضل سے، تو میری روحانی زندگی میں بھی کوشش کی جگہ آرام ہی ہونا چاہیے۔ تو ان الفاظ کی روشنی میں کہ کوشش میں سستی نہ کرو، بتائیے کہ محنت کی کمی کے کیا خطرات ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اس کے خطرات دیکھنے کے لیے ان سست لوگوں کی مثال بہترین ہے۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ خوش نہیں ہے، اور ایک ایماندار الجھن کا شکار ہے کہ وہ سچ میں ایماندار ہے یا نہیں۔ وہ الجھن میں ہے۔ اگر آپ اسے یہ کہتے سنتے ہیں میں ایماندار ہوں یا نہیں، اور کیا میں مرنے کے بعد جہنم میں جاؤں گا،
और जब पतरस अपने दूसरे खत में ये कहता है कि बस इसी बाइस तुम अपनी तरफ से कमाल खुशी करो, कोशिश नहीं कमाल कोशिश, क्योंकि अगर ऐसा करोगे तो कभी ठोकर ना खाओगे। बस ऐ भाइयों, अपने बुलावे और बरगुज़ीदगी को साबित करने की ज्यादा कोशिश करो, बल्कि इसे तुम हमारे खुदावंद और मुनज्जी यीशु मसीह की अबदी बादशाही में बड़ी इज्जत के साथ दाखिल किए जाओगे। जी हाँ, निजात तो फजल से है, लेकिन ये निजात जो फजल से है मुझे इस तरह जीने की इजाजत नहीं देती जैसे जिया करता था, बल्कि मैं अपनी जिंदगी मसीह के नाम कर दूं। जिसने फजल से मिलने वाली निजात का सबसे ज्यादा दिफा किया वो पालूस है। उसकी जिंदगी मेहनत और जाफिशानी को वो सिर्फ कर रहा था। बिल्कुल। हम 12वीं आयत में पढ़ते हैं, लिखा है, उम्मीद में खुश, मुसीबत में साबिर, दुआ करने में मशगूल रहो। उम्मीद में खुश, मुसीबत में साबिर, दुआ करने में मशगूल रहो। काबिल गौर बातें हैं। यकीनन ये एक खूबसूरत और मुकम्मल मुमासलत है। पहले उम्मीद और खुश होना, एक सच्चे ईमानदार के लिए उम्मीद से हटकर तसल्ली और हकीकी खुशी की कोई और बात नहीं, ताकि हमारी पुख्ता तौर पर दिल जमाई हो जाए, जो अपने लिए इसलिए दौड़ते हैं कि उस उम्मीद को जो सामने रखी हुई है कब्जा में लें। और यकीनन मैं ईमान रखता हूं कि नाजरीन में से ज्यादातर ये जानते हैं कि उम्मीद का मतलब मसीह के आने की उम्मीद है, कि खुशहाली का वक्त आएगा जिसमें मैं उसे देखूंगा और हमेशा उसके साथ रहूंगा, चाहे मैं बहुत बड़ी मुसीबत में क्यों ना हूं, और फिर चाहे मुझे सख्त हालात का सामना ही क्यों ना हो। मैं उम्मीद में मसरूर रहूं, और वो सब एक दिन का होगा, फिर खत्म हो जाएगा, और हर कदम मुझे उस खुशहाली के वक्त के नजदीक ले जाता है। लिहाजा मैं उम्मीद में खुश हूं। तब क्या होगा जब मुसीबत से गुजरूंगा, और मुसीबत में सब्र। इससे पहले उसने हमें 5वें बाब में बताया कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है। मुसीबत में सब्र पैदा होता है, सो मुझे फिक्रमंद नहीं होना, बल्कि मुसीबत में भी मुझे साबिर रहना है। तूने मुझे कुशादगी बख्शी, ज़बूर 4 में लिखा है, जिसका मतलब है तूने मुझे बढ़ाया, तूने मेरी हदों को बढ़ाया, तूने मुझे और ज्यादा सब्र करने वाला बनाया। मुसीबत से सब्र पैदा होता है। और आखिर में दुआ में मशगूल रहो, ताकि तुम हमेशा साबिर और खुश रह सको। मुझे फजल के तख्त के पास जाना होगा ताकि मैं वो हासिल कर सकूं जो मेरी जरूरत है। भाई यूसुफ, क्या आप यहाँ देखते हैं इस मसलहत के हिस्सों में कि एक दूसरे से जुड़ा हुआ है? उम्मीद में खुश, मसलन जिस कदर मुबारक उम्मीद की रोशनी मेरी आंखों में चमकेगी, उतना ही मेरा दिल खुशी से भर जाएगा, और उसी कदर मैं मुसीबत के वक्त में सब्र से भर जाऊंगा। देखिए, मेरा ख्याल है कि आपने बहुत ही माकूल बात की है, और मैं इस मुमासलत को ज़बूर 84 के साथ भी जोड़ता हूँ, जिसमें 4 बातें हैं। पहली बात जो ज़बूर 84 की 3 या फिर 4थी आयत में है, जी 3री और 4थी आयत में, मुबारक हैं वो जो तेरे घर में रहते हैं, वो सदा तारीफ करेंगे, ये खुशी है। मुबारक है वो आदमी जिसकी कुव्वत तुझसे है, जिसके दिल में सहून की शाराहें हैं। वो वादिये बका से गुजर कर उसे चश्मों की जगह बना लेते हैं। यहाँ मुसीबत में सब्र आखिर में है। ए लश्करों के खुदा, मुबारक है वो आदमी जिसका तवक्कल तुझ पर है। यहाँ दुआ में मशगूल रहने का अमल है। फिर जब हम 13वीं आयत को पढ़ते हैं कि मुकद्दसों की एहतियाजे रफा करो, मुसाफिर परवरी में लगे रहो, तो हम कैसे मुकद्दसों की एहतियाजों में अपना हिस्सा डाल सकते हैं? इसके बारे में बताइए। देखिए, यहाँ पर हम अमली मसीहत के मुतल्लिक पढ़ते हैं। मसीहत सिर्फ बातें नहीं हैं। हमारी जिंदगियों में कितनी बातें भरी पड़ी हैं, लेकिन हमारी जिंदगियों में कुव्वत की कमी है। हमारी जिंदगियों में बातें ही बातें हैं, मसीहत बातें नहीं है। और क्या हम यहाँ अमली मसीहत के एक पहलू को देख सकते हैं कि मुकद्दसों की एहतियाजें रवा करना। मुकद्दसीन कौन हैं? मुकद्दसीन खुदा के प्यारे हैं जो मसीह पर ईमान लाए हैं, जो मसीह के खून से धोए गए हैं और मुकद्दसीन बने हैं। जी हाँ, तो क्या इन लोगों की कोई जरूरतें नहीं? जी, जिस किसी के पास दुनिया का माल हो। यही बात यूहन्ना रसूल ने अपने पहले खत के 3रे बाब में कही। और वो अपने भाई को मोहताज देखकर रहम करने में दरेग ना करे तो उसमें खुदा की मोहब्बत क्यों कर कायम रह सकती है? ऐ बच्चों, हम कलाम और जुबान से ही नहीं बल्कि काम और सच्चाई के जरिए से भी मोहब्बत रखें। जहाँ तक मुसाफिरों की बात है तो हर शख्स मुसाफिर है, जिसके पास रहने का ठिकाना ना हो, जिसके पास खाने का ठिकाना ना हो। हमें मुसाफिर परवरी करनी है। और इब्रानियों के 13वें बाब में लिखा है कि मुसाफिर परवरी से गाफिल ना रहो, बल्कि इसी की वजह से बाज ने बेखबरी में फरिश्तों की मेहमानदारी की है। वो हमें बताता है कि जब वो उनकी खातिर कर रहे थे तो वो ना जानते थे कि ये फरिश्ते हैं। और यकीनन अगर कोई मेरे पास आता है तो हम उसे देखने के लिए एक दूसरे से लड़ेंगे। कौन उसकी खातिर करेगा? वो आसमानी है। लेकिन उन्होंने उसे अपने घर में दावत दी और वो ना जानते थे।
کہ وہ کیا कर रहे हैं, क्योंकि वो एक मुसाफिर एक अजनबी से मोहब्बत कर रहे थे। और अगर हम इस कहानी को अमली जामा पहनाना चाहते हैं तो हमें अपने भाइयों की ज़रूरतों के मुतल्लिक कैसे पता चलेगा ताकि मैं उनकी ज़रूरतें पूरी कर सकूं। चंद एक बातें हैं। पहली बात कि कोई अपनी ज़रूरतों का चर्चा दूसरों के आगे करता है तो बाकी उसकी ज़रूरतों से वाकिफ़ होंगे। फिर हम दुआ करेंगे कि उसकी मदद करनी है या नहीं। मैं उस अजीम मुकाम तक पहुंचना चाहता हूं कि मैं अपने भाई के लिए दुआ कर रहा हूं, चाहे उसने अपनी ज़रूरतें बताई या नहीं। मैं उसकी ज़रूरतों को महसूस कर सकता हूं। जी, इसके बारे में क्या कहेंगे? यकीनन एक बड़ा मुकाम है, जैसा कि आपने कहा, और मेरी ख्वाहिश है कि हम सब इस मुकाम पर हों। देखने वाले और सुनने वाले हम सब खुदा की ऐसी कुर्बत चाहते हैं जहां हम अपने भाइयों की ज़रूरत को महसूस करें। अमूमन वो जिसकी ज़रूरत है वो बड़ी दफ़ा बोलने में हिचकिचाहट महसूस करता है, लेकिन मैं कहूँगा कि ज़ाती तौर पर मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ कि एक शख्स अपने भाई के यहाँ गया और मैं उस शख्स से बाखूबी वाकिफ़ हूँ। और जब वो गया तो उसके भाई ने पूछा, क्या आज आप मेरे साथ खाना खाएंगे? उसने कहा नहीं, तो उसने कहा नहीं, आज आप मेरे साथ खाना ज़रूर खाएंगे और मैं आपकी ज़रूरत पूरी करूँगा। तो उसने कहा, आपको कैसे पता मुझे ज़रूरत है? तो उसने कहा कि जब आप ट्रेन पर बैठकर आ रहे थे तो खुदा ने बताया तेरा भाई आएगा, जो उसकी ज़रूरत है तो उसे देना। उसी भाई ने ये कहानी सुनाई और उस भाई के जनाजे पे जिसने उसके साथ भलाई की थी वो खुदा के कितना करीब था। और खुदा ने उसे बताया एक भाई तेरे पास आएगा और जो उसकी ज़रूरत है तो उसे देना, उसे अशद ज़रूरत थी। और खुदा के करीब रहने से मैं अपने बहन भाइयों के दर्द को महसूस कर पाऊंगा। और यही बात यूहन्ना ने कही, अपने भाइयों को मोहताज देखकर, सुनकर नहीं बल्कि देखकर भाइयों की जरूरत पर गौर करना है। जब मुझे ये महसूस हो कि वो माली मुश्किल का शिकार है तो मुझे उसकी एहतियाज रफा करनी है। हमें यहाँ पता चलता है कि क्यों बहुत बार हमारे भाइयों के लिए हमारे जज्बात मर जाते हैं, क्योंकि हम उनके लिए दुआ नहीं करते। सही। शायद अगर हम एक दूसरे के लिए दुआ करें, चाहे उन्होंने हमें दुआ करने को कहा या नहीं, हम उनके हालात से वाकिफ होंगे। रूहुल कुद्स हमसे बात करेगा। बिल्कुल सही। 14वीं आयत, जो तुम्हें सताते हैं उनके वास्ते बरकत चाहो, लानत ना करो। खुशी करने वालों के साथ खुशी करो, रोने वालों के साथ रो। इस आयत के बारे में बताएं। जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए बरकत चाहो, लानत ना करो। मैं इन 7 खूबसूरत बातों को दोहराना चाहूंगा जो इस बाब में हैं। 7 काम जो हमें नहीं करने। ये 7 ऐसे काम हैं जो ना करने वाले हैं। और दूसरी आयत को देखें, यहाँ लिखा है, इस जहां के हम शक्ल ना बनो। आयत 3 जैसा समझना चाहिए, उससे बढ़कर कोई अपने आप को ना समझे। जब हम यहाँ पहुंचते हैं तो हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए बरकत चाहो, लानत ना करो। आयत 14, लानत ना करो। और जब हम आयत 16 पर पहुंचते हैं तो हम पढ़ते हैं कि अपने आप को अक्लमंद ना समझो। ये चौथी बात है। और 5वीं बात 17वीं आयत में है कि बदी के एवज किसी से बदी ना करो। आयत 19 में लिखा है, ऐ अजीजो अपना इंतकाम ना लो। और इस बाब की आखिरी आयत है कि बदी से मगलूब ना हो बल्कि नेकी के जरिए से बदी पर गालिब आओ। मसीहत का मेयार बहुत बुलंद है, ना सिर्फ तब जब मामला मेरे भाई के साथ हो बल्कि जब बात मेरे सताने वालों या फिर मेरे लानत करने वालों ही की क्यों ना हो, और वो जो हमारे साथ बदी के मंसूबे बांधते हैं। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाज़रीन, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए बढ़ते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। 16वीं आयत, आपस में यकदिल रहो, ऊंचे ऊंचे ख्याल ना बांधो बल्कि अदना लोगों की तरफ मतवज्जो हो, अपने आप को अक्लमंद ना समझो। सवाल ये है कि ऊंचे ऊंचे ख्याल क्यों हैं? जी भाई यूसुफ, इस पर आप क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि हम पहले इस बात पर कयाम कर चुके हैं और हमने इस बाब में देखा कि हम आपस में एक दूसरे के अज़ा हैं। और फिर यहाँ हमने पढ़ा कि आपस में यकदिल रहो। मुझे आपके मामलात की फिक्र करनी चाहिए जितना मैं अपने मामलात की करता हूँ, क्योंकि दर हकीकत हम सब भाई हैं और हम एक ही बदन के अज़ा हैं। अगर एक अज़ा ने चोट खाई हो तो सब अज़ा तकलीफ में होते हैं, और अगर एक अज़ा को इज्जत मिली हो तो सब अज़ा खुशी करते हैं, क्योंकि हम सब एक ही बदन के अज़ा हैं और हमें एक दूसरे की फिक्र करनी चाहिए। और फिर वो कहता है ऊंचे ऊंचे ख्याल ना बांधो।
یہ دنیا کے لوگوں کا خاصہ ہے، یہ شیطان کی تعلیم ہے جو پہلی متکبر مخلوق ہے جس نے انسانیت کو تکبر کی بیماری میں مبتلا کیا۔ اونچے اونچے خیالات کا مطلب ہے تکبر کی باتیں۔ یہ تکبر کی باتیں ہیں کہ میں دوسروں سے اونچا بننا چاہتا ہوں، پھر اس کے لیے چاہے مجھے ان کی کھوپڑی پر ہی کیوں نہ کھڑا ہونا پڑے، بلکہ ادنا لوگوں کی طرح متوجہ ہو۔ یہ مسیح کی تعلیم ہے، اور شیطان کی تعلیم بلند مقام چاہتی ہے، لیکن مسیحت کی تعلیم بلکہ آپ اپنے آپ کو خالی کر دو۔ اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا، پر اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی۔ اونچے خیالات باندھنے اور ادنا لوگوں کی طرف متوجہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو عقل مند نہ سمجھو۔ جی، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ کبھی کبھار انسان اپنے آپ کو کامل کرنے والا سمجھ بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ بس میں ٹھیک ہوں، باقی سب غلط ہے۔ یہ تکبر ہے، اور ہمیں یہاں خبردار کیا گیا ہے تکبر سے، چاہے وہ اعمال میں ہو یا اندرونی احساسات میں۔ اور ہو سکتا ہے کہ تکبر باہر واضح نہ ہو لیکن اندر ہو، اور میں اپنے آپ کو عقل مند سمجھتا ہوں۔ 17ویں آیت میں ایک نئے حصے کا آغاز ہوتا ہے دشمنوں سے معاملات کے تعلق سے۔ ہم پڑھتے ہیں، بدی کے عوض کسی سے بدی نہ کرو، جو باتیں سب لوگوں کے نزدیک اچھی ہیں ان کی تدبیر کرو، جہاں تک ہو سکے تم اپنی طرف سے سب آدمیوں کے ساتھ میل ملاپ رکھو۔ اے عزیزو، اپنا انتقام نہ لو بلکہ غضب کو موقع دو، کیونکہ لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے انتقام لینا میرا کام ہے۔ اس لیے اگر تیرا دشمن بھوکا ہو تو اسے کھانا کھلا، اگر پیاسا ہو تو اسے پانی پلا۔ ایسا کرنے سے تو اس کے سر پر انگاروں کا ڈھیر لگائے گا، بدی سے مغلوب نہ ہو بلکہ نیکی کے ذریعے سے بدی پر غالب آؤ۔ شاید یہ الفاظ ہماری اشد ضرورت ہیں اس جدید دور میں، خاص کر موجودہ حالات میں۔ جو عالم اس وقت عرب کے خطے میں ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سب مسیح کے پیروکاروں سے دشمنی رکھتے ہیں، لہٰذا ان الفاظ کی روشنی میں ہمیں ان کے ساتھ کس طور پر برتاؤ کرنا چاہیے؟ مسیح کے قریب رہنے اور یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ دشمنوں سے کیسے پیش آیا، یہ بہت مددگار باتیں ہیں۔ یہ جاننے کے لیے کہ مسیح کے پیروکار ہوتے ہوئے مسیح کی خصوصیات ظاہر ہوں ان کے سامنے نہیں جو مجھ سے محبت رکھتے ہیں، ان کے سامنے نہیں جو میری تعریف کرتے ہیں، بلکہ ان کے سامنے جو میرے خلاف برے منصوبے باندھتے ہیں۔ اور میرے خیال میں یہ لفظ بہت ہی آسان ہے، اور میں کہوں گا کہ ان الفاظوں کو چھوٹا سا بچہ سمجھ سکتا ہے، لیکن ان پر عمل کرنا مشکل ہے، اور اسی لیے مسیح کو ہم میں رہنے کی ضرورت ہے۔ اور میں کہوں گا کہ میں چاہے جتنی بھی وضاحت کر لوں، میں ناظرین کو قوت نہیں دے سکتا جن سے وہ ان الفاظوں کے مطابق زندگی جی سکیں، بلکہ ہم سب کو فضل کے تخت کے پاس جانے کی ضرورت ہے، دعا میں مشغول رہنے کی اور خدا کے ساتھ رفاقت رکھنے کی، جیسا کہ ہم واضح پڑھتے ہیں۔ ہمیں خدا کے قریب آنے اور رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ مسیح کی عظیم خصوصیات جو اس میں ظاہر ہوئیں ہم میں بھی ظاہر ہوں۔ بھائی، شاید واضح کرنا اچھا رہے گا کہ ایسا کرنے کی قوت ہمیں کہاں سے مل سکتی ہے۔ یہ قوت خدا کی زندگی یعنی ابدی زندگی کو قبول کرنے سے ملتی ہے، جو مجھے خداوند یسوع پر ایمان لانے سے ملتی ہے۔ اسی سے میں اس لائق ہوتا ہوں کہ دشمنوں سے اس طور پر برتاؤ کر سکوں۔ بالکل۔ اور روز رفاقت کے وسیلے مجھے قوت ملتی ہے۔ پتہ چلتا ہے کہ سب مسیحی ایسا نہیں کرتے، وہ نہیں کر سکتے۔ جب ہم لوگوں کو بتاتے ہیں، یہاں تک کہ مسیحیوں کو، کلیسیاؤں کو، کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو، تو کچھ کہیں گے یہ تو بے بسی ہے، یہ کمزوری ہے، اور وہ گلیوں اور بازاروں میں بدی کا بدلہ بدی سے ہی دیں گے، وہ اونچی آواز کا جواب اونچی آواز سے ہی دیں گے، اور ہتھیار کا بدلہ ہتھیار سے ہوگا، یعنی جیسے کو تیسا، اور تشدد کے بدلے تشدد۔ وہ کہہ سکتے ہیں اگر انہوں نے الہی فطرت کو نہیں پایا اور وہ روزانہ مسیح خداوند کے وسیلے رفاقت اور تعلق میں نہیں رہتے خدا کے کلام اور دعا کے ذریعے، تو سب سے پہلے تو انہیں ایک نئی فطرت کی ضرورت ہے۔ یہ فطرت ہمیں خدا کے فضل کے وسیلے حاصل ہوتی ہے، خدا میں نئے سرے سے پیدا ہوتی ہے اور مجھے باپ کی طرح بنا دیتی ہے، اور میرے زمینی باپ سے مجھے میراث حاصل ہوئی جو کہ بدی کی زمینی خصوصیات ہیں، لیکن اپنے آسمانی باپ سے مجھے سب اعلیٰ خصوصیات حاصل ہوئیں۔ تم ذات الہی میں شریک ہوئے ہو۔ ہمیں مسیح جیسا مزاج رکھنا اور چاہیے، ہمیں ویسا ہی مزاج رکھنا خدا ہے۔ آپ کو برکت دے بھائی یوسف۔ اب مہمانوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ 11ویں آیت میں لکھا ہے کہ کوشش میں سستی نہ کرو، روحانی جوش میں بھرے رہو، خداوند کی خدمت کرتے رہو۔ اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ ضروری ہے کہ ایک سچا ایماندار محنتی ہو اپنی ساری زندگی میں، خاص کر خداوند کی خدمت میں، لیکن اسے خداوند کے ساتھ ایک سچے تعلق میں بھی ہونا چاہیے تاکہ وہ روحانی جوش سے بھرا رہے، نہ صرف اپنے ہاتھوں سے کام کرے بلکہ خداوند کے ساتھ روحانی رفاقت بھی رکھے۔ یہ دو باتیں ایک انسان سے خداوند کی سچی عبادت کرواتی ہیں۔ ان دو خصوصیت کے وسیلے سے ایک شخص خداوند کی عبادت وفاداری کے ساتھ کر سکتا ہے اور لائق طور پر کرتا ہے۔ جی۔ 14ویں آیت، جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے وسیلے برکت چاہو لعنت نہ کرو۔ اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ کہ خدا چاہتا ہے کہ واقعی ایک ایماندار جہان کے لوگوں سے مختلف نظر آئے،
لیکن وہ ایسا برتاؤ نہیں رکھ سکتا اور مصیبت میں مضبوطی سے قائم نہیں رہ سکتا جب تک اس میں نئی فطرت نہ ہو، وہ الہی فطرت جو اسے جسمانی لوگوں سے مختلف بنائے، کیونکہ جب کوئی بھی جسمانی شخص کی مانند غضب میں آتا ہے تو وہ بدلہ لینا چاہتا ہے اور انتقام کی آرزو کرتا ہے، لیکن وہ شخص جس میں الہی فطرت ہے مضبوطی سے قائم رہ سکتا ہے، اور ایسا خداوند کے ساتھ روزانہ رفاقت رکھنے کے وسیلہ سے ہوتا ہے، اور خداوند کی حضوری میں رہنے سے ہمیں ایسا کرنے کی قوت مل سکتی ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ شکریہ بھائی خدا آپ یوسف۔ کو برکت دے۔ كيف أنسى سيدي الغالي المسيح، كيف أنسى دام ذا الجنب الجريح، من رآني في هواني فأتى طوعا إلي، من فداني واشتراني كاسرا قيد يدي، كيف أنسى قلبك العافي الكبير، من عفى عني وعن جرمي الخطير، فمحى كل ذنوبي وابتدى عهدا جديدا، وملا بالروح قلبي فغدا قلبي سعيدا، كيف أنسى سترك طول السنين، يدك الحارسة في كل حين، وسط حزني وسط ضيقي وسط أمواج الحياة، صرت حصني ورفيقي، صرت لي باب النجاة، أنسى سيدي ذاتي هنا، فعنادي قد أذاقني العنا، فأغني في حياتي عالما أني غريب، ذاكرا أنك ربي سوف تأتي عن قريب، فأغني في حياتي عالما أني غريب، ذاكرا أنك ربي سوف تأتي عن قريب، فأغني في حياتي عالما أني غريب، تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔